अस्सलाम वालेकुम। एक बहुत सीनियर अखबार नवीस थे, कालम नवीस थे, इल्म का ख़जाना थे, अनवर कुदवाई साहब। अच्छा, अब जंग लाहौर से या जंग मतलब है कि कालम वगैरह लिखने में या दारती सफ़े से जिन लोगों को शुगल रहा है वो उनको जानते हैं या फिर उनको पढ़ने वाले भी उनको जानते हैं। तो अनवर कुदवाई साहब मुझे याद है हमेशा समझाया करते थे, कहा करते थे कि मुझे कि याद रखो कि हुकूमत एक हाथी की तरह होती है। तो शिकार करने वाले जानते हैं कि जब हाथी का शिकार किया जाता है तो कोई यहाँ गोली लगी वो उसको फ़र्क नहीं पड़ता, हाथी के सर पे गोली मारी जाती है। लेकिन जब हाथी के सर पे गोली मारी जाती है और गोली लग जाती है तो हाथी ऐसा नहीं होता कि वो एकदम गिर जाएगा या उड़ जाएगा, या वो हाथी का वज़न और उसकी एक जिसामत होती है। जब उस गोली लगती है तो वो थोड़ी देर खड़ा रहता है और लगता यही है कि वो अभी मतलब झेल जाएगा और फिर उसके बाद धड़ाम से गिर जाता है। अनवर कुदवाई साहब ये मिसाल दिया करते थे हुकूमतों की कि देखना ये चाहिए किसी भी सहाफ़ी को या सियासियात में दिलचस्पी रखने वाले तालिब इल्म को कि बाकी तो हुकूमत अपोजिशन और महंगाई ये मामला तो चलते रहते हैं, लेकिन पाकिस्तान में हुकूमत के सर पे गोली तब लगती है जब वो इस्टेब्लिशमेंट से पंगा लेकर उसके सामने खड़ी हो जाती है। और उसके बाद फिर ज़ाहिर है कि हमारी तारीख़ गवाह है कि वो पंगा ले तो लिया जाता है एक इनकलाब में आके, लेकिन उसके बाद फिर उसकी एक कीमत देनी पड़ती है। मौजूदा जो आप कहें हुकूमत PTI की है, इसके सर पे जो इसने ख़ुद अपने सर पे गोली मारी है वो DGISI के नोटिफिकेशन पे आप यूँ समझें कि गोली लग गई है। अब ये लेपापोती हो जाए, मरहम पट्टी हो जाए, ये अपनी जगह है। हुकूमत बज़ाहिर आपको दिखाई भी दे रही है, लेकिन अब ये वो हुकूमत है जिसके दिन गिने जा चुके हैं। यानी जिन सहारों पर ये हुकूमत खड़ी थी वो सहारे अब ख़ुद को इस हुकूमत से अलहदा कर रहे हैं, अपनी इज़्ज़तों को, वक़ार को बचा रहे हैं। दो अहम तरीन तकरीरियाँ जो आपके सामने होने जा रही हैं, अभी सिर्फ ख़बरें हैं। 20 नवंबर को ऑफिशियल चार्ज नए DGISI ले लेंगे। और इस मैं आपको इदारों का थोड़ा वो तरीक़ाकार बता दूं कि अब जबकि नए DG का नाम अनाउंस हो गया है ISI का, तो ये जो रोज़ाना की ब्रीफिंग्स जाती हैं DGISI को, अब वो ऐसा नहीं है कि सिर्फ मौजूदा DGISI जनरल अफेयर्स को जा रही हैं, बल्कि वो आने वाले जो नए DGISI हैं चार्ज लेने से पहले जो यानी मालूमात एक ब्रीफ उनको जा रहा है वो उनको भी जा रहा है। और महकमे का जो किसी भी इदारे में हो, कोई बैंक भी हो, प्राइवेट कोई इदारा हो, जब ये स्टाफ को जब ये मालूम होता है कि उसका जो इमीडिएट बॉस है, उसका बॉस, आगे बॉसेस की लाइन उसको छोड़े, उसका बॉस वो जब यानी ट्रांसफ़र हो जाता है तो फिर वो इदारे के जो कारकुन हैं वो फिर अगले बॉस को देख रहे होते हैं। यानी वो मौजूदा जो बॉस है वो मौजूद ज़रूर है कागज़ों में, लेकिन उसकी वो बात नहीं रहती। अच्छा, तो एक तो ये अहम तरीन तकर्री मैंने आपसे गुजारिश की, हाथी के सर पे गोली लग गई। और दूसरा मैं अब आपको बता दूं, दूसरा है यानी चेयरमैन नैब। चेयरमैन नैब, अब जनरल बिलाल को सऊदी अरब से अगर तलब करके चेयरमैन नैब लगाया जाता है तो नैब भी जो है ये इमरान खानी सहर से आज़ाद हो जाएगा। यानी मौजूदा चेयरमैन नैब तो कंप्रोमाइज़ है, इनकी वीडियोज़ तो अच्छा, ये वीडियो तो वो है ना जो मैंने और आपने देखी हुई है। असल वीडियोज़ वो हैं जो हमने देख नहीं रखी और जावेद इकबाल साहब के इल्म में है। तो वो एक वीडियो तो बेसिकली ये था ना कि अच्छा अगर ये रिलीज़ हो सकती हैं तो फिर वो भी हो सकती हैं, जिसकी वजह से जावेद इकबाल जो है वो यानी इमरान खान ने कहा सुबह, उसने कहा सुबह, इमरान खान ने कहा रात, उसने कहा रात, इमरान खान ने कहा उल्टा लटक जाओ, जावेद इकबाल उल्टा लटक गया, इमरान खान ने कहा कि सीधे हो जाओ, वो PT करने लग गए जावेद इकबाल। यानी चेयरमैन नैब का जो तक़द्दुस या एक जो एहतराम होना चाहिए उसको रेत में रोल के रख दिया इमरान खान साहब ने। तो ये जो दो अहम तरीन तकरीरियाँ, क्योंकि यही दो ऑफिस हैं ISI और नैब जहाँ से ये सारे बाकी पॉलिटिशियंस कंट्रोल होने हैं। यानी किसी करप्शन के केसेस हैं उसको मतलब डंडा दिखा के, बंदूक दिखा के मजबूर किया हुआ है कि वो PTI जिंदाबाद करता रहे। कोई यानी इस फिक्र में है कि वो अगर केस नहीं है तो बन ना जाए, वगैरह वगैरह। पाकिस्तान जैसे मुल्क में क्या मसला है। तो अब आपने उसके आसार देखने शुरू किए कि ये दो लोग जब रिप्लेस होने जा रहे हैं तो उसके बाद अब ये एस्टैब्लिशमेंट के लोग होंगे या ये होंगे जो मेरिट पर, यानी कम से कम 22 नहीं होंगे, PTI के कोई कमिटेड वर्कर टाइप चीज़ नहीं होंगे, ना इमरान खान के आशिक होंगे और ना ही वो इमरान खान की ख्वाहिश के ऊपर यानी अरकान असम्बली और ये पावर ग्रुप्स जो हैं, पावर ब्रोकर्स जो हैं, इन पर वो अपना असर रसूख इमरान खान के फ़ायदे में इस्तेमाल नहीं करेंगे, और अगर करेंगे भी तो किसी और के फ़ायदे के इस्तेमाल के लिए करेंगे, इनके लिए नहीं करेंगे। अच्छा, अब पहला नतीजा आया नौशहरा से। परवेज़ खटक के जो भतीजे हैं उन्होंने नौशहरा बड़ा इसको याद, इनका इलाका है ये परवेज़ खटक का, यानी पख्तूनख्वा में जो इलाका है वो नौशहरा से है। नौशहरा से इनके जो भतीजे हैं लियाकत खटक के बेटे अहद खटक, इन्होंने तो ऐलान कर दिया है कि पीपल्स पार्टी में ये शामिल इन्होंने कर दिया है ऐलान।
لیاقت خٹک جو ہے یہ انتظار کر رہے ہیں, انہوں نے ٹائم مانگا ہوا ہے بلاول بھٹو سے کہ وہ نوشہرہ میں آئیں, پیپلز پارٹی کا ایک جلسہ ہو اور اس کے بعد پھر وہ بھی ظاہر ہے کہ اعلان کر دیں. اسلام آباد کے اور پشاور پختونخوا کے تمام باخبر یہ صحافی جانتے ہیں, کوئی قطعی طور پر یہ خبر ہے ہی نہیں کہ پرویز خٹک 2018 سے عمران خان کے شدید مخالف ہیں اور مطلب ان کے شدید شکوے شکایات ہیں, اور ان کا کیس بیسیکلی یہ ہے پرویز خٹک کا, وہ یہ کہتے ہیں اور آج سے نہیں 2018 سے کہہ رہے ہیں کہ پختونخوا میں اس سے پہلے یعنی 1990 سے اگر آپ شروع کریں تو کوئی صوبائی حکومت ایسی نہیں ہے کہ کسی پارٹی نے ایک صوبائی حکومت بنائی اور اس کے بعد اسی پارٹی نے دوبارہ حکومت بنا لی. مطلب پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی, الیکشن ہوا تو پی ایم ایل این آئی, پی ایم ایل این کی تھی, تو پھر کوئی اور متحدہ ایم ایم اے کی حکومت آ گئی, اس کے بعد اے این پی کی آ گئی. تو ان کا جو دلیل ہے پرویز خٹک کی, وہ 3 سال سے ایک ہی بات کر رہے ہیں اور وہ یہ ہے کہ میں نے پی ٹی آئی کو دوسری مرتبہ اقتدار دلوایا پختونخوا میں اور مجھے ہی وزیر اعلیٰ رہنا چاہیے تھا, اور عمران خان نے اس احسان کا صلہ مجھے یہ دیا کہ مجھے اس نے ایک بالکل ہی یعنی وزیر دفاع ہمارے ملک کے پریکٹیکل ارینجمنٹ تو بیسیکلی بیچارہ کلرک ہی ہوتا ہے نا, ایک سیکشن افسر ہے, وہ کیا کرے گا. یعنی میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس میں فوائد نہیں ہیں, دیگر فوائد تو بہت ہیں, لیکن یہ جو ایک پوزیشن یعنی ایک آدمی جس کو وزیر اعلیٰ رہا ہوتا ہے, ظاہر ہے اس کو عادت ہوتی ہے کہ اس کے فیصلے چلے, لوگ اس سے بات کریں, ایک میٹنگز ہو وہ چیئر کرے, ایک عادت ہو جاتی ہے نا. تو وہاں پہ یہ کھڈے لائن ہے بیچارے, ان کی کس نے سننی ہے وزارت دفاع میں. تو اب ان کے بھتیجے نے, یعنی مجھے اس پہ کوئی حیرت نہیں ہوگی, بالکل قطعاً حیرت نہیں ہوگی کہ ان کے بھتیجے نے پرویز خٹک کی بلیسنگ سے یہ نوشہرہ میں, چونکہ ان کا علاقہ ہے اور وہی پرانا 2018 والا آپ سمجھ رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ تو ان کو بنانا چاہیے تھا, کیونکہ نوشہرہ سے اٹھے انہوں نے دوبارہ پارٹی کو حکومت دلوائی تھی, تو وہیں سے اب اس کا ایک آغاز ہوا. اچھا, جنوبی پنجاب میں نصر اللہ دریشک اور جعفر لغاری کی ابھی ایک ملاقات ہوئی ہے وہاں, یہ اویس لغاری کے پاس کچھ دن پہلے ملنے گئے ہیں, رونا دھونا کافی ہوا ہے. اور نصر اللہ دریشک کے بارے میں یعنی آپ کو یہ بتا دوں کہ وہ ایک دوست سے یہ کہہ رہے تھے, ان کو یہ علم نہیں تھا کہ وہ جس سے بات کر رہے تھے وہ اسپیکر پہ تھا فون. بہرحال وہ یہ کہہ رہے تھے کہ بے بسی سے انتظار کر رہے ہیں. مطلب ان کا یہ کہنا تھا نصر اللہ دریشک کا کہ ہم نے کبھی اتنا برا وقت نہیں دیکھا خود اپنے لیے, جنوبی پنجاب تو خیر وہ کہیں گے, لیکن اصل میں یہ ہے کہ خود اپنے لیے اتنا برا وقت نہیں دیکھا جو پچھلے 3 سال سے مسلط ہے ان پر. وہ یہ کہتے ہیں نہ ہمارا کوئی کام ہو رہا ہے, نہ ہماری کوئی بات مانتا ہے, اور رشوت ویسے ہی جا رہی ہے, سفارش ویسے ہی ہے, لیکن رشوت دینے والے یا سفارش کرنے والے ان کے کام ہو رہے ہیں, ہمارے تو وہ بھی نہیں ہو رہا ہے. یہی نصر اللہ دریشک کا یہ کہنا ہے. اور آخری جو بات انہوں نے نصر اللہ دریشک نے اس کال میں کہی وہ یہ تھی کہ ہم بے بسی سے انتظار کر رہے ہیں کہ ہمیں اشارہ آئے اور کوئی موقع بنے کہ ہم اس سے جان چھڑا لیں. اچھا, ان کا کیا پرابلم ہے؟ نیب, وہ جاوید اقبال اوپر بیٹھا ہوا ہے. اچھا, جعفر لغاری کا کیا پرابلم ہے؟ نیب, بندوق. جسٹس اقبال جب تک بیٹھا ہوا ہے اور جب تک وہ عمران خانی سحر, نیب جو ہے وہ ذاتی ملازم ہے عمران خان حکومت کا, اس وقت تک تو ظاہر ہے کس کی ضرورت ہوگی, نصر اللہ دریشک اور یہ. لیکن اب یہ نہیں رہے گا. آپ نے دیکھا کہ نیب انڈیپینڈنٹ ہونے جا رہا ہے, آئی ایس آئی انشاءاللہ انڈیپینڈنٹ ہوگی, اور اس کے بعد اس حکومت کے ساتھ وہ اتنی اس طرح سے نہیں, یعنی اچھا ہے برا ہے جو بھی ہمارے ساتھ ہے, جنگ اور محبت میں سب کچھ جائز ہے. بیسیکلی تو ان کا یہ فلسفہ ہوتا ہے نا کہ جنگ اور محبت میں سب کچھ جائز ہے. چلو, وہ محبت اب ختم ہو گئی ہے, یعنی وہ ہاتھی کے سر پہ گولی لگ گئی ہے. اب یہ ہاتھی آپ کے سامنے کھڑا ہے, حکومت کھڑی ہے, لیکن یہ کوئی بھی اب اگر یہ دسمبر میں یعنی 20 نومبر کو ایک ٹیکنگ اوور ہینڈنگ اوور ہو جائے گی, اور چیئرمین نیب بھی اگر نومبر میں تبدیل ہو جاتے ہیں, تو پھر آپ ایک پریس کانفرنسز کا ایک ہجوم دیکھیں گے. یعنی آپ نے دیکھا کہ وہ کچھ لوگ تو ٹویٹر پہ بھی ابھی یعنی آمنے سامنے آ گئے ہیں, کیبنٹ کے اختلافات وہ ٹیلی ویژن پہ ایک دوسرے کے سامنے آ گئے ہیں, شیخ رشید اور چودھری فواد. اب یہ ایک دوسرے کے اوپر ڈال رہے ہیں, اس کی وجہ سے جا رہا ہے, اس کی وجہ سے جا رہا ہے, اس کی وجہ سے خراب ہو گیا. اب یہ جب ٹیم میں آپس میں یہ لڑائیاں پڑ جائیں نا, ایک دوسرے کے اوپر ڈالنا شروع کر دیں, دھینگا مشتی شروع ہو جائے, اور وہ جو مجبوری سے لوگ بیٹھے ہوئے تھے وہ اب باہر نکلنے کے لیے بےتاب ہو رہے ہیں, ان کو راستے مل رہے ہیں اور وہ اعلان کر رہے ہیں, چودھریز بھی ظاہر ہے بیٹھے دیکھ رہے ہیں. تو یہ ہوتا ہے. اب آپ یعنی وہ گولی لگ گئی ہے ہاتھی کے سر پہ, اب یہ کھڑا ہے, ایک ہلکی سی ہوا چلے گی یا 2-3 یعنی کچھ ہلکے سے جھکڑ چلیں گے, ہاتھی ڈم. اس اسمبلی کو ہی آگے چلنا ہے یا کوئی اور نیا علاج سے ہمارے حالات بہتر ہوں گے, اس پر کوئی اور بھی لاگ کروں گا. یہ پہلی بات لمبا ہو گیا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.